सुनने वाले नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन तारिक। सबसे पहले तो आज इस टॉपिक में बहुत सी अहम बातें हैं जो डिस्कस करेंगे, जिनके बारे में आज हम जानेंगे इस वीडियो में, इस व्लॉग में। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि मैं आपको बताऊंगा कि खुददार कौम के वज़ीर आज़म कैसे होने चाहिए और उनकी क्या मिसाल है। और दूसरे नंबर में इस व्लॉग के आखिर में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या इस मुल्क को जानबूझकर डिफॉल्ट की तरफ ले जाया जा रहा है। अगर जानबूझकर ये डिफॉल्ट की तरफ इस मुल्क को लेके जा रहे हैं तो इसमें इनका क्या मफाद है। इन तमाम तरह मालूमात के बारे में मैं आपको इस व्लॉग के आखिर में बताऊंगा। उससे पहले अगर देखा जाए तो इस वक्त वर्ल्ड बैंक और IMF पाकिस्तान की एक आखिरी उम्मीद है, जो पाकिस्तान के इस वक्त हालात बन चुके हैं डिफॉल्ट के हवाले से। वर्ल्ड बैंक और IMF सबसे आखिरी उम्मीद है, लेकिन वो भी पाकिस्तान को कर्जा देने के लिए तैयार नहीं। लेकिन वो क्यों कर्जा देने के लिए तैयार नहीं? दरअसल वो पाकिस्तान में पहले जितनी भी हुकूमतें आई हैं, किसी ने भी अपना एतमाद बरकरार नहीं रखा। जिस भी हुकूमत ने इनके साथ मुआहिदे किए, दावे किए, वादे किए, वो तमाम तर उन हुक्मरान उन वादों पर पूरा नहीं उतरे। अगर किसी के मुआहिदे की मुद्दत पूरी होने को आती तो उसकी हुकूमत खत्म हो जाती और नया हुक्मरान आ जाता और नए मुआहिदे शुरू हो जाते। इन बातों को मद्देनजर रखते हुए IMF और वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान को कर्जा देने से बिल्कुल इनकार कर रहा है और उनके एक ही मुतालबा है कि पाकिस्तान पहले हमारी शराइत माने, उसके बाद ही पाकिस्तान को कर्जा देने के बारे में सोचा जाएगा। पाकिस्तानी हुक्मरान और जो पाकिस्तानी सियासतदान है, इनके जो बार बार मिसकमिटमेंट है, बार इन्होंने जो मुआहिदे किए उन पर जो इनकी मिसकमिटमेंट थी, उसका नुकसान इन सियासतदानों को नहीं बल्कि हमें हमारी पाकिस्तानी आम आवाम को भुगतना पड़ना है। IMF प्रोग्राम के जो सख्त फैसले हैं, उनकी गोली सिर्फ आम आवाम को ही निगलनी पड़ेगी, उसका खमियाजा आम आवाम को ही भुगतना पड़ेगा। वो किन की सूरत में निकला जाएगा? अदारों को इनके प्राइवेट कर दिया जाएगा, टैक्सेस बढ़ा दिए जाएंगे, गैस की कीमतों में बहुत ज्यादा इजाफा किया जाएगा, बिजली की कीमतों में इजाफा किया जाएगा। उन तमाम तर इजाफों की वजह से अवाम दबाई जाएगी, ना कि ये हुक्मरान। अच्छा, मैंने पहले भी आपको बताया कि मैं आपको बताऊंगा कि ये डिफॉल्ट की तरफ मुल्क को क्यों लेके जाया जा रहा है, क्योंकि 3 माह से ये बात मुमकिन है कि आज भी और कल भी हमें ये शराइत माननी पड़ेगी। ये जो सख्त फैसलों की गोलियां हैं, ये हमें आम आवाम को निगलनी पड़ेगी, वो चाहे आज, वो चाहे आने वाले कल। और लेकिन ये बार इसमें मुसलसल ताखीर क्यों कर रहे हैं, इसके बारे में भी मैं बताता हूँ। लेकिन ये बताऊँ कि सऊदी अरब ने स्पेशली इन्होंने सोचा था कि हमारा दोस्त ममालिक सऊदी अरब अगर उनसे कर्जा और मांगेंगे, उनसे मजीद कर्जा मांगेंगे तो वो हमें दे देगा, वो हमें इनकार नहीं करेगा। लेकिन सऊदी अरब ने भी स्पेशली नाम लेकर पाकिस्तान को पाकिस्तान का भी नाम लिया और कहा कि मुआहिदों से हट के कोई भी कर्जा नहीं दिया जाएगा इनको। उसने भी कर्जा देने से इनकार कर दिया, जिसमें उसने पाकिस्तान का बाकायदा तौर पर नाम भी लिया। अगर ये IMF की शराइत मान लेते हैं, IMF के जो कह लेंगे IMF ने जो इन्हें शराइत दी है, अगर वो उन पर आमादा होते हैं, उनकी शराइत मान लेते हैं, तो फिर भी 2 से 3 माह लगेंगे कि पाकिस्तान को स्टेबल होने में। जब पाकिस्तान स्टेबल होगा, जब मीशत थोड़ी सी स्टेबल होगी, तब ही IMF कर्जा देने के लिए तैयार होगा। लेकिन उस 2 से 3 माह में होगा यूं कि खान साहब ने जिस तरह इलेक्शन के हवाले से शोर बर्पा किया है, तो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेगी कि इस वक्त इलेक्शन पर पैसे लगाए जाएं। क्योंकि पहले आम इंतखाबात करवाए जाएं पंजाब में और KPK में, और उसके बाद जो इंतखाबात जनरल इलेक्शन करवाए जाएं, तो इनमें भी एक बहुत ज़्यादा खर्चा आएगा जो पाकिस्तानी अवाम का ही पैसा है, जो इलेक्शनों पर भी खर्च किया जाएगा। लेकिन पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी इस वक्त जो कहने के माशी सूरत हाल है, वो ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगी कि 2 दफ़ा इलेक्शन करवाए जाए, वो भी 2 से 3 माह के अंदर, और इतना ज़्यादा खर्चा उन पर किया जाए, इतनी ज़्यादा उन पर पैसे लगाए जाए। क्योंकि अगर इलेक्शन हो तो वो 1 दफ़ा ही जनरल इलेक्शन ही होने चाहिए। अगर ये 2 दफ़ा इलेक्शन होंगे तो भी हमारे मुल्क पाकिस्तान को उसका बहुत नुकसान भुगतना पड़ेगा। उसके अलावा जो मौजूदा हुकूमत है, ये IMF की शराइत मान लेती है, IMF की शराइत मान के सख्तियाँ कर देती है, लेकिन इस हुकूमत को, मौजूदा हुकूमत को ना तो शराइत मानने पर और ना ही शराइत से इनकार करने पर कोई फायदा नहीं होगा, बल्कि दोनों तरफ से नुकसान है। वो नुकसान किस तरह है? नुकसान इस तरह है कि अगर IMF की शराइत मान लेती है, पाकिस्तान में महंगाई और ज़्यादा हो जाएगी, जिसकी वजह से अपोजिशन इसका फ़ायदा उठाएगी, इसे और ज़्यादा आवाम की नज़रों में नीचे गिराया जाएगा। क्योंकि आगे ही काफ़ी गिर चुकी है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन और ज़्यादा नीचे गिराया जाएगा।
اور اگر یہ شرائط نہیں مانتے تو اس کا پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا. جب پاکستان ڈیفالٹ ہوگا تو اس کا بھی خمیازہ ان کو بھگتنا پڑے گا. عوام تو ان کو بالکل ہی ووٹ نہ دے گی. دونوں طرف سے یہ موجودہ حکومت اس وقت پھنس چکی ہے. لیکن اس حکومت کو بھی بڑھانے کے حوالے سے، اس میں بھی مزید توسیع کے حوالے سے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں. جس طرح کہ پہلے میں نے بتایا کہ میں یہ بتاؤں گا کہ ڈیفالٹ کی طرف کیوں لے کے جا رہا ہے ملک کو. اگر ملک پاکستان ڈیفالٹ ڈکلیئر ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے جو سیاسی ایمرجنسی ہے وہ نافذ ہو جائے گی ملک میں. جب سیاسی ایمرجنسی نافذ ہو جائے گی تو اس کی وجہ سے انتخابات میں بھی اور زیادہ ٹائم مل جائے گا اور زیادہ ان میں توسیع ہو جائے گی، جس کی وجہ سے موجودہ حکومت کو اور زیادہ مدت مل جائے گی حکومت کرنے کی، ملک پاکستان کی عوام کو نچوڑنے کی. اچھا، حیرت کی بات یہ ہے کہ ملک پاکستان کی صورتحال اس قدر کشیدہ ہے کہ جن اداروں کو پرائیویٹ کرنے کے حوالے سے سوچا جا رہا ہے وہ احتجاج کر رہے ہیں. عام عوام اس وقت مہنگائی کی چکی میں پیسی جا رہی ہے. اس کے علاوہ ابھی بھی اپنی سیاست، اپنی کرسی بچانے کے لیے یہ جدوجہد کر رہے ہیں. سوچنے والی بات یہ ہے کہ کیا ان کی سیاست اس قدر ہی مقدم ہے عوام کے فیصلوں سے؟ کیا ان کی سیاست ملک کی عزت و وقار سے اس قدر ہی مقدم ہے کہ جو اس کو بچانے کے لیے تمام تر ممکن کوششیں کی جا رہی ہیں؟ ابھی بھی حکومت کو سٹیبل کرنے کے حوالے سے، معاشی صورتحال کو سٹیبل کرنے کے حوالے سے نہیں سوچا جا رہا. IMF قرضہ بھی دے دے، ملک کو گرانٹیں بھی آ جائیں، ملک کو جو جہاں سے مرضی امداد مل جائے، لیکن جب تک سیاسی عدم استحکام نہیں ہوگا تب تک معاشی عدم استحکام ملک میں نہیں لایا جا سکتا. نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈا آرڈن، انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. حالانکہ وہ مانی جانے والی ایک وزیر اعظم ہے نیوزی لینڈ کی، اور ان کی تمام تر دنیا میں، تمام ملکوں میں ان کی کافی اثر و رسوخ ہے. اور معاشی صورتحال کے حوالے سے بھی دیکھا جائے اور ملک کی قومی صورتحال کے حوالے سے بھی دیکھا جائے تو وہ ایک خوددار قوم ہے، اور معاشی صورتحال کے حوالے سے بھی نیوزی لینڈ ایک بہت اچھا ملک ہے. لیکن اس کے باوجود انہوں نے استعفیٰ دیا. انہوں نے کہا کہ اب مجھ میں اور سخت نہیں کہ میں اپنے ملک کے لیے خدمات انجام دوں. اگر ابھی بھی میں وزیر اعظم کے عہدے پر رہوں اور اپنے قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے اپنے خدمات ڈلیور کرنے کی کوشش کروں تو وہ میری قوم کے لیے نقصان ہوگا. اس بات کی وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا اور یہ بھی کہا کہ میں آنے والے الیکشنز میں، انتخابات میں بھی حصہ نہیں لوں گی. یہ تھی ایک خوددار قوم کی حقیقت، ایک خوددار قوم کے حکمرانوں کی حقیقت، جنہوں نے جب محسوس کیا کہ اب ہم اپنی قوم کے لیے کچھ بہتر نہیں کر سکتے تو نقصان کی طرف بھی نہ لے کے جایا جائے. کیونکہ وہ مہنگائی، انہوں نے یہ بھی بولا کہ میں مہنگائی کنٹرول کرنے میں ناکام ہوئی ہوں، جس کی وجہ سے میں اب اور زیادہ وزیر اعظم کے عہدے پر رہنا نہیں چاہتی. ان باتوں کا انہوں نے اعتراف کرتے ہوئے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. نہ تو انہیں کسی نے فورس کیا، نہ ہی ان پر کوئی بھی دباؤ یا کوئی بھی پریشر تھا. لیکن ادھر موجودہ صورتحال ملک پاکستان کی بات کی جائے، نہ تو سیاسی صورتحال ٹھیک ہے، نہ معاشی صورتحال ٹھیک ہے. لیکن اس کے باوجود اپنی سیاسی کرسی کو اس طرح سے جکڑے ہوا ہے کہ کہیں کوئی اور کھینچ کر نہ لے جائے. یہ خوددار قوموں کی، خوددار ملک کی حقیقت نہیں ہے. اب تک کے لیے اپنے میزبان حسنین طارق کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.